بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد شہیب گارڈننگ اینڈ ادرز میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. دوستو آج میں باڑھ کے اس پودے کی کٹنگ کروں گا. بہت ہی زبردست ہونے والی ہے یہ ویڈیو, اینڈ تک دیکھیے گا. تو مزید باتوں سے پہلے نئے دوستوں سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو آسانی کے ساتھ مل سکے. دوستوں کٹنگ سٹارٹ کرنے سے پہلے جو لوگ شوق رکھتے ہیں ان کے لیے دو تین ٹپس ہیں, وہ میں ان کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک مخصوص شیپ ہونی چاہیے کہ آپ نے پودے کو شیپ کیسی دینی ہے. جیسا کہ میرے ذہن میں میں نے اس کو ٹاپ سے بالکل لیول کرنا ہے اور سائڈوں سے کچھ اس طریقے کے ساتھ میں اس پہ اینگل بناؤں گا کہ یہ نیچے سے 2 inches کی رینج میں اندر گیا نظر آئے گا. تو کینچی چلانے کا جو کنسیپٹ ہوتا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جیسا کہ یہ آپ کو نیچے ڈارک گرین کلر کے پتے نظر آ رہے ہیں, میں نے اس لیول تک اس کی تقریباً کٹنگ کرنی ہے. تو جیسا کہ یہ آپ غرض کریں, میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ کینچی صحیح جگہ پہ رکھی ہے, میں نے اس کو جھٹکے سے یوں کاٹ لگانا ہے. یہی اگر سلولی سلولی آپ کاٹ لگائیں گے تو یہ پتے سائڈوں سے پھسل جاتے ہیں اور اوپر سے فنشنگ صحیح سے نظر نہیں آئے گی. اسی طریقے کے ساتھ سائڈ پہ بھی یہی کنسیپٹ ہے, آپ نے کینچی کا منہ نیچے کی طرف رکھنا ہے ایسے, اور اس کو آپ نے جدھر بھی مناسب آپ کو کاٹ لگانے کی جگہ نظر آ رہی ہے وہاں پہ کینچی کو لے کے جا کر جھٹکے سے نا آپ نے یوں کاٹ لگائے جانے ہیں. کینچی کا شروع میں جو آپ لیول رکھیں گے آخر تک وہی لیول ہوگا تو آپ کی پودے کی ایک شیپ اچھے سے نظر آئے گی. تو یہ اس کے بغل میں گلاب ہے, تو اس کے ساتھ یہ کچھ ٹہنیاں نکل آئی ہیں, یہ جنگلی گلاب کی ٹہنیاں نیچے سے نکلی ہیں, تو ان کو بھی میں کاٹ دیتا ہوں. تو پھر اس کی کٹنگ سٹارٹ کرتے ہیں.
ओके दोस्तों, जैसा कि आपने देखा हमारे पौधे ने बहुत ज़बरदस्त शेप निकाली है। मुझे खुद को तो यकीन माने बहुत ज़्यादा पसंद आई है ये, तो उम्मीद करता हूँ आपको भी ये पौधा जो है इसकी कटिंग पसंद आई होगी। दोस्तों चलते चलते इसके साथ के दो पौधे और भी मेरे घर में लगे हैं, आपको मैं वो भी दिखाना चाहूँगा। उनकी कटिंग मैंने बिहाइंड दी कैमरा कर दी है, जस्ट आपको शो कराने हैं, तो चलिए आपको लेकर चलते हैं। दोस्तों ये दूसरे नंबर पर मेरे पास एक और पौधा है, इसकी भी मैंने कटिंग कर दी है। इसकी नीचे क्यारी मरबा शक्ल की है, इसलिए इसको ऊपर से भी शेप मैंने मरबा शक्ल की ही दी है। तो इस तरफ से इसको इसलिए नहीं काट किया कि क्योंकि ये कटिंग मेरी दूसरी तरफ से उगी हुई है, तो इस तरफ ये जब फुल क्यारी तक आएगा, ये जो आपको बॉर्डर नज़र आ रहा है, तो इसकी बॉर्डर के हिसाब से इसके ऊपर मैं शेप दूंगा। तो बाकी तीनों साइडों से तकरीबन ये बॉर्डर के ऊपर से मैंने इसको शेप दे दी है। तो ऊपर से मैंने इसको इसलिए नहीं काट किया कि मुझे सावन में कटिंग लगानी थी, तो सोचा कि उसके लिए ये छोड़ दूँ रिजर्व। चलिए आपको इसकी दूसरी साइड में दिखाता हूँ। दोस्तों दूसरी साइड से ये कुछ इस शेप का लग रहा है, असल में इसकी फिनिशिंग सही है इसलिए नज़र आ रही है कि इसको ऊपर से काटने की। अगर ऊपर से भी मैं इसको कोई गुलाई या ऊपर से लेवल कर देता तो ये इसकी शेप मज़ीद आपको निखरी भी नज़र आती। ओके दोस्तों, नेक्स्ट एक और मेरे पास छोटा सा पौधा है, वो भी आपको दिखा देता हूँ। ओके दोस्तों, ये पौधा भी सेम मरबा शक्ल की क्यारी में लगा हुआ है और ऊपर से इसकी शेप भी मरबा ही है। इसको भी मैंने टॉप से रिजर्व छोड़ा हुआ है, मुझे कटिंग्स की ज़रूरत थी तब। ये थोड़ा उम्र में पहले वाले से छोटा है, इसलिए इसमें आपको ये बीच में खला वगैरह नज़र आ रहे होंगे। ये भी मैंने क्यारी के एक कोने के ऊपर कटिंग के ज़रिए ग्रो किया था और उसी लिहाज से ये एक कोने से दूसरे कोने की तरफ बढ़ के जा रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। किसी भी किस्म का क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।